बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। मेरा ताल्लुक़ चौंके करीब खड़ाने से था, इसलिए आगे कॉलेज में दाखिला ना ले सकी। वालिदैन ने भी उम्मीदें भाई से वाबस्ता कर रखी थी। उमर हमारा आखिरी सहारा है। मैं भी खामोशी से सब देखती सुनती रही, लेकिन गिला शिकवा ना करती, क्योंकि वालिदैन को हमेशा ही बेटों से मोहब्बत होती है। मेरी एक बहन जिसका नाम राबेल है और मेरा भाई उमर है। हमारी एक छोटी सी फैमिली है जिसमें हम हंसी खुशी ज़िंदगी बसर कर रहे थे। मेरा भाई कॉलेज जाता, इसको पढ़ाई का बहुत शौक था। हम दोनों बहनों ने घर के हालात देखकर पढ़ाई छोड़ दी और प्राइवेट पढ़ने लग गईं। हमारा भाई हमसे बहुत प्यार करता, दोनों बहनों में इसकी जान बसती है। हमेशा हमारा ख्याल रखता है। कभी कभी कहता, मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं पढ़ता हूँ, तुम दोनों नहीं पढ़ती। तो हम कहती, पढ़ तो रही हैं, मैं काम करने में मसरूफ़ थी। अचानक से मेरी बहन घबराई हुई आई और बोली, आपी को देखें, भाई आज इतने गुस्से में आए हैं, पता नहीं उनको क्या हुआ है। मैं घबराई हुई उसकी बात सुनकर बाहर की तरफ गई। उमर सच में गुस्से में लाल नीला हो रहा था। मैंने उसे पानी देकर उसका गुस्सा ठंडा करना चाहा और नरमी से पूछने लगी, भाई क्या हुआ है, आप इतने गुस्से में क्यों हैं? वो गुस्से में बोला, आजकल के लोग कैसे बेगैरत हैं, मतलब किसी को भी छेड़ने लग जाते हैं। मैं समझ गई थी, इन अमीरजादों के अपने घर में कोई माँ बहन नहीं होती। ऐसी बुरी निगाहों से देखते हैं जैसे कोई। वो गुस्से में कहते कहते रुक गया। मैं समझ गई, हमेशा की तरह किसी लड़के ने लड़की को छेड़ दिया होगा और भाई ने उसे झगड़ा किया होगा। मैं भाई को समझाने लगी, ऐसे मत झगड़ा करें, आप तो जानते हैं ये अमीरजादे कैसे होते हैं। आप परेशान मत होएं, आपके लिए खाना लेकर आती हूँ। ये कहकर मैं उठ गई। मेरी सोचा में वही वो लोग थे जो किसी की बहन बेटियों को बुरी निगाह से देखते थे। भाई को खाना देकर अपने कमरे में आ गई। आज वैसे भी मेरी थोड़ी तबीयत खराब थी, लेट गई। रात के वक्त उमर मेरे लिए खाना लेकर आया और पूछने लगा, तबीयत तो ठीक है? मैंने कहा, हाँ, मैं सर हिला दिया। वो मुझे खाना देकर और मेडिसिन देकर चला गया। इतने में मेरी छोटी बहन बिस्मा कमरे में आई। मैं इसे पूछने लगी, भाई को क्या हुआ है? वो कहने लगी, इसी वजह से परेशान है, मुझे लड़के से झगड़ा किया था, अब इसमें कोई परेशान होने वाली बात है? मैंने भी कहा, कोई बात तो नहीं परेशान होने वाली। अगले दिन मैं सारे काम ख़त्म करके टीवी के सामने बैठी थी। अब काम पे चले गए थे। मैं घर में अकेली थी, टीवी देखने में मगन थी। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं दरवाज़ा खोलने गई। दरवाज़ा खोलकर जैसे ही मैंने सामने देखा, आंखें फाड़े उसको देखने लगी और उसे पूछने लगी, आप कौन हैं? वो नरमी से बोला, ये उमर का घर है। मैंने कहा, जी ये उमर का घर है, आप कौन? अच्छा, मैं इसका दोस्त हूँ, बहुत पुराना। वो घर पर है? मैंने कहा, नहीं, वो तो घर पे नहीं है, कॉलेज में है। आपको कोई काम था? वो कहने लगा, तक आएंगे। मैंने कहा, पता नहीं, ओवर टाइम होता है। वो मुझे अपना नंबर देकर बोले, अच्छा, उमर को बताना मत, मैं आया था, आप मेरा नंबर रख लें, मैं खुद आपसे कॉल करके पूछ लूँगा। जब वो घर पर आया तभी उसे मिलने आ जाऊँगा। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, ये ठीक है। मुझे ये बात अजीब भी लगी थी, उमर को क्यों ना बताऊं। इसका दोस्त आया था। मैं उसका नंबर लेकर दरवाज़ा बंद करने लगी तो कहने लगा, आप अपना नंबर दे दें, कॉल करके पूछ लूँगा। मैंने भी खूब बेवकूफ़ी से काम लेकर उसे नंबर दे दिया, मगर भाई के आने के बाद मैंने इसे कॉल ना की। वो सच में भाई का दोस्त था तो भाई का नंबर मांग लेता। शायद वो भाई को सरप्राइज़ देना चाहता था। रात के वक्त मैं अभी यही सोच रही थी, बिस्मा सो चुकी थी। इतने में मेरा मोबाइल बजने लगा। मैंने कॉल रिसीव की। दूसरी तरफ से कोई सुरीली आवाज़ में शेर कहने लगा। मैं ठहरी शेर सुनने की दीवानी मुस्कुराते हुए शेर सुनने लगी। अचानक मैं होश में आई और हड़बड़ा कर पूछने लगी, आप कौन? वो कहने लगा, इतनी जल्दी भूल गई हैं, आपने मुझे बताया क्यों नहीं? उमर आ गया था। मैंने कहा, आपके पास नंबर होना चाहिए। वो कहने लगा, था पर डिलीट हो गया। बस आप इतना गुस्सा क्यों करती हैं? वो दोस्ताना अंदाज में पूछने लगा। मैंने कहा, क्यों, आपको कोई मसला है? वो बात बदल कर बोला, आपको शेर काफ़ी पसंद है। मैंने कहा, जी,
آپ کو کوئی پرابلم ہے؟ وہ پھر سے بولا۔ آپ کی آنکھیں بڑی پیاری ہیں، جو آنکھوں کے نیچے چھوٹا سا دل ہے وہ بھی بہت پیارا ہے۔ وہ میرے چہرے کے نقوش ایسے بتانے لگا جیسے اس کے پاس میری تصویر موجود ہو، وہاں سے دیکھ کے بتا رہا تھا۔ میں اس کی بات پر مسکرائی اور کہا، آپ نے اتنے غور سے مجھے دیکھا؟ وہ بولا، جو چیز مجھے پسند آ جائے پھر وہ نگاہوں میں سما جاتی ہے۔ میں نے اس کی بات سن کر کال کٹ کر دی۔ پھر اسی طرح اس کی روز کال آنے لگی۔ ہم رات کو گھنٹوں گھنٹوں باتیں کرتے۔ اس نے کبھی مجھ سے عمر کا ذکر نہ کیا۔ میں پوچھتی تو بات ٹال دیتا۔ مجھے بہت عجیب لگ رہا تھا۔ وہ اکثر مجھ سے اظہار کرتا کہ وہ مجھ سے شدید محبت کرتا ہے۔ اس کی یہ بات سن کر کال کٹ کر دیتی۔ مجھے کہتا، میری محبت کا جواب دیا کرو، مجھے انتظار ہوتا ہے تمہارے جواب کا، تم جواب کیوں نہیں دیتی؟ ایک دن مجھے کہتا، کل مجھ سے ملو۔ میں نے کافی سوچ بچار کے بعد کہا، اوکے ملوں گی۔ اگلے دن گھر سے میں بہانہ بنا کر اسے ملنے چلی گئی۔ ہم نے کافی وقت ساتھ اچھا گزارا، پر جب میں نے اسے اپنی محبت کا اظہار کیا تو اس کی باتوں نے میرا دل چیر دیا۔ جیسے جیسے وہ مجھ پر ہنس رہا تھا مجھے لگا کسی نے بڑے بازار میں مجھے تھپڑ مار دیا ہو۔ میرے آنسو بہنے لگے اس کی بات سن کر۔ وہ شخص جس سے نہ جانے میں کیا سمجھ رہی تھی وہ کیا نکلا۔ اپنے آنسو چھپاتی ہوئی گھر آ گئی اور اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ ہر چیز سے دل چاٹ ہو گیا۔ اکثر گھر والے پوچھتے کیا ہوا ہے، میرے پاس انہیں دینے کو کوئی جواب نہ تھا۔ میں کیا کہتی، میں کس تکلیف سے گزر رہی ہوں، میرا کیا حال ہوا پڑا ہے، میں انہیں کوئی جواب نہ دیتی۔ میں کمزور ہوگی، بس نہ چلتا میں جا کر اس شخص کا قتل کر دوں۔ آہستہ آہستہ میں ٹھیک ہونے لگی۔ اب میں نے بھی سوچ لیا تھا مجھے کمزور نہیں ہونا، مجھے لڑنا ہے اپنے لیے۔ میں نے اب فیصلہ کر لیا تھا۔ میں نے اپنی دوست کو کال کی جو کہ امیر گھر سے تعلق رکھتی تھی۔ میں نے کہا، تم مجھ سے ملنے میرے گھر آؤ۔ میرے گھر والے اسے جانتے تھے سو مجھے جانے کی اجازت مل گئی۔ میرا بھائی مجھے چھوڑ آیا اور کہا میں رات کو لے جاؤں گا۔ میں اپنی دوست کے پاس جا کر بیٹھ گئی اور کھل کر رونے لگی، اپنے اندر کا بوجھ ہلکا کرنے لگی۔ وہ مجھ سے کہنے لگی، یار کچھ بتاؤ تو صحیح، ہوا کیا ہے، کیوں ایسے رو رہی ہو؟ میں نے اسے بنان سب کچھ بتا دیا۔ وہ کہنے لگی، پاگل، بتاؤ بھلا ایسے بھی کوئی کرتا ہے، تم نے کسی ایسے یقین کر لو گی؟ اس نے میرے آنسو صاف کیے اور کہنے لگی، تم کمزور نہیں ہو، اب دیکھو ہم کیا کرتی ہیں، میں جانتی ہوں وہ کون ہے، اگر کچھ بھی کر سکتا ہم بھی کمزور نہیں ہیں، ہم بھی سب کچھ کر سکتی ہیں۔ وہ مجھے اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھا کر نہ جانے کہاں لے گئی۔ میں اس بڑے سے مرد کو دیکھنے لگی، مجھے ڈر بھی لگنے لگا۔ میری دوست مجھے لے کر آ گئی ہے۔ وہ ایک روم میں میرا بازو پکڑے لے گئی۔ سامنے ایک مرد بیٹھا ہوا تھا، شاید کسی سے کال پر بات کر رہا تھا۔ ہم دونوں کو دیکھ کر اس نے کال کٹ کر دی۔ میری دوست اسے غصے میں کہنے لگی، اپنے بیٹے کا نکاح اس لڑکی سے کرو کیونکہ تمہارے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو تمہاری سیٹ گئی۔ میں نے ایک دم سے اپنی دوست کی طرف دیکھا، نہ جانے وہ کیا کہہ رہی تھی، مجھے اس کی کچھ سمجھ نہ آئی۔ وہ شخص جلد ہی مان گیا، کہنے لگا، میں کل ہی اس لڑکی کے گھر رشتہ لے کر آؤں گا، تم بے فکر ہو کر جاؤ۔ ہم دونوں گھر آ گئے۔ مجھے اپنی دوست پر کچھ غصہ بھی آنے لگا۔ وہ شخص میرے بارے میں کیا سوچ رہا ہوگا۔ رات کے وقت میں گھر آئی۔ میرے آنے سے پہلے ہی گھر میں اماں پہنچ چکی تھی۔ کل میرے رشتے والے آ رہے ہیں۔ ایک دم سے حیران ہو گئی، مطلب وہ اتنی جلدی مان گیا؟ وہ جانتا تو ہے سب جھوٹ ہے، پھر کیسے مان گیا؟ اگلے دن اس کے گھر والے آئے اور 2 دن بعد ہم اپنی بہو لے کر جائیں گے۔ میں حیران پریشان، مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی، یہ سب کچھ کیسے اتنا اچانک ہو رہا ہے؟ دن کیسے گزرے پتہ ہی نہ چلا۔ میری شادی ہو گئی۔ میں ایک غریب گھرانے کی لڑکی اتنے شاندار محل میں آ گئی۔ گھر بہت پیارا سجایا گیا تھا۔ جب مجھے میرے کمرے میں جا کر بٹھایا تو میرا استقبال پھولوں کی مہک نے کیا۔ میں کمرہ دیکھنے میں مصروف تھی، اچانک سے کمرے کا دروازہ کھلا اور وہ میرے سامنے آ کر بیٹھ گیا۔ غصے میں بولا، تم نے دلاور شاہ کو اس کے باپ کی نظروں میں گرا دیا ہے۔ مجھے اس کی بات پر ہنسی آئی۔ میں ہنس بھی دی۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، یہی محسوس کیا ہوگا، کسی سے نظر نہیں ملا سکتا۔ اس نے میری بات سن کر میرے بالوں کو ہاتھوں میں دبوچ لیا اور کہنے لگا، تم خود کو کیا سمجھتی ہو؟ ہاں تم نے بہت غلط کیا ہے، اب تم پچھتاؤ گی۔ اس کی بات پر ہنسی آئی۔ میں نے کہا، وہ تو پہلے ہی بڑا پچھتاتی ہوں، مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی تم سے پہلے ان کے ساتھ کون کیا؟ پوچھا۔ وہ بنا جواب دیے ہی وہاں سے چلا گیا۔ اس کی نگاہوں میں شرمندگی تھی۔
जो वो छुपा रहा था। मैंने खुद को महफूज समझा। वो कुछ गलत नहीं करेगा मेरे साथ, मुझे जानता है। अब इसे मुझसे नफरत क्यों है? उस दिन बीच सड़क पर उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? पर वो मगरूर शख्स मुझे बुलाता ही ना, मुझे इस पर गुस्सा आता भी। मुझसे पूछता मेरे बाप को क्या धमकी दी है जो मेरी शादी तुमसे कर दी। मैं बदले में कहती तुम मान कैसे गए? ये बात सुनकर उठ जाता। मुझे न जाने क्यों लगता वो मुझसे कुछ कहना चाहता है, कुछ बताना चाहता है। इसकी आंखों में मलाल आ जाता, वो कह नहीं पाता। इसे कोई बात परेशान कहती है। मैंने भी फैसला कर लिया, अब मैं इसे पूछ कर ही रहूंगी। मेरे साथ ऐसा क्या कर रहे हो? क्यों ऐसा किया मेरे साथ? क्यों मेरी मोहब्बत को ठुकरा ठुकरा दिया? रात के वक्त जैसे ही मैं घर आए, मैंने इनके लिए हाथ से खाना बनाया। उन्होंने खाने से सजे हुए टेबल को देखा, मेरी तरफ एक मुस्कुराहट उछाली तो मेरा दिल बाग बाग हो गया। मैं भी मुस्कुराने लगी और बैठकर खाना खाने लगी। खाने के दौरान बोले, कल मुझे मामा बाबा से मिलने जाना है अपने घर। मैंने कहा आप चले जाइएगा। वो कहने लगा तुम भी साथ आना। मेरे लबों पर अचानक से मुस्कुराहट सिमटी। वो मेरी तरफ देख कर बोले, क्यों नजर नहीं मिला सकोगी उनसे? झूठ बोला है तुमने, माँ बनने वाली हो। क्यों बाबा को धमकी दी? ये बात मीडिया पर डाल दोगी जिससे बाबा की बदनामी होगी, बाबा को वोट नहीं मिलेंगे। मुझे उनकी बात सुनकर शर्मिंदगी हुई। वो मुस्कुराता हुआ बोला, वैसे भी मुझसे इतनी मोहब्बत करती थी जब मेरे बाप से आकर झूठ बोला। मैंने नफी में सर हिलाते हुए मिनमिना कर कहा, वो मेरी दोस्त ने कहा था। उन्होंने मुझे अपने पास बैठने का इशारा किया। मैं उनके पास जाकर बैठ गई। उन्होंने धीरे से मेरा हाथ पकड़ लिया और कहने लगा, मुझे जो चीज़ पसंद नहीं होती मैंने कभी उसे अपनी लाइफ में शामिल नहीं किया। मैं मोहब्बत का ड्रामा तुम्हारे साथ इसी वजह से किया था क्योंकि तुम्हारे भाई ने बड़े कॉलेज में मेरी बेइज्जती की थी। तो इस ड्रामे के दौरान तुम सच में अच्छी लगने लगी, पर एहसास ही ना हुआ। इसके बाद जब बाबा ने तुम्हारे रिश्ते की बात की, सब कुछ सच बता दिया। कहा मैं तुमसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। फिर मैंने बड़ी मुश्किल से तुम्हारे भाई को जाकर मनाया, उसके पाँव पकड़कर माफ़ी मांगी, तब जाकर तुम्हें हासिल किया। तुम्हें लगता है नफरत करता हूँ, जानती हो बाबा को सब कुछ मालूम है, पर बात तुम बड़ी गलत की थी। मुझे इसकी बातें सुनकर शर्मिंदगी हुई। मैंने निगाहें झुका ली। वो कहने लगा, शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं, सब ठीक है। इसकी बात सुनकर मैंने मुस्कुरा दी। मैंने धीरे से कहा, उस पहली रात जो आपने कहा था। वो मेरी बात सुनकर मुस्कुराया और कहने लगा, इतना सा मजाक तो मैं भी कर सकता हूँ। मैंने इसके बाजू पे मुक्का रसीद किया। वो मुझे देखकर मुस्कुराने लगा। उसके बाद हम दोनों हंसी खुशी एक साथ रहने लगे।